नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, इस हफ्ते जब अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल डॉक्टर एंटोनियो गुतेरेस पाकिस्तान में थे तो और उन्होंने कहा कि मुझे बहुत खुशी है कि पाकिस्तान की हुकूमत की भी पोलियो के हवाले से वही प्रायोरिटीज़ हैं जो अक़वाम मुत्तहिदा की हैं, और अक़वाम मुत्तहिदा और पाकिस्तान की हुकूमत मुत्तहिद हैं कि पोलियो का ख़ात्मा करना है। और इसी हफ्ते हुकूमत पाकिस्तान ने अपनी सालाना जो कैंपेन है पोलियो की एरेडिकेशन के हवाले से उसका भी एक बार फिर आगाज़ किया। लेकिन अफसोसनाक हकीकत यह है कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान दुनिया की गालिबन दो आखिरी आबादियाँ हैं, स्टेट्स हैं, जहाँ अभी भी पोलियो मुकम्मल तौर पर उसका ख़ात्मा नहीं हो सका है। इनफैक्ट हकीकत यह है कि पाकिस्तान में गुज़िश्ता एक बरस में पोलियो के केसेस की इंसिडेंस में इजाफा देखा गया। पोलियो के रास्ते में कम से कम दो किस्म की एरेडिकेशन के रास्ते में रुकावटें हैं। एक तो यह कि बहुत से ऐसे छोटे बच्चे हैं जहां तक पोलियो की टीम्स पहुंच नहीं पाती, वो ऐसे दूर दराज इलाकों में है। लेकिन फिर ये भी है कि ऐसे नाखवानदा वालिदैन भी हैं, ऐसी कम्युनिटीज़ भी हैं जो ये समझती हैं कि पोलियो के ड्रॉप्स जो हैं वो बच्चों को भांज बना देंगे। ये मुसलमानों के ख़िलाफ़ एक साजिश है। पोलियो एरेडिकेशन पाकिस्तान के लिए गुज़िश्ता कम से कम पूरी एक तिहाई से एक बहुत बड़ा चैलेंज है। ये चैलेंज क्या है, इसके कॉन्टूर्स क्या हैं, इसके ख़िलाफ़ हुकूमत पाकिस्तान इस चैलेंज पे काबू पाने के लिए क्या कुछ कर पा रही है, क्या कुछ नहीं कर पा रही है, इस पे बात करने के लिए मेरे साथ एक बहुत डिस्टिंग्विश्ड पैनल है। स्टूडियो में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा साहब, जो कि मामले ख़ुसूसी सेहत हैं फेडरल गवर्नमेंट में, प्राइम मिनिस्टर के डिफेक्टो प्रैक्टिकली स्पीकिंग पाकिस्तान के फेडरल मिनिस्टर ऑफ हेल्थ हैं। वेरी वार्म वेलकम टू डॉक्टर साहब। मुझे नाज़रीन डॉक्टर मोहसिना इब्राहिम ज्वाइन कर रही हैं, चाइल्ड स्पेशलिस्ट हैं, कराची से वाया DSNG मुझे ज्वाइन कर सकेंगी। अ वेरी वार्म वेलकम टू डॉक्टर मोहसिना इब्राहिम एज़ वेल। और नाज़रीन मुझे अलामा इफ्तिसाम इलाही ज़हीर, जो कि मज़हबी स्कॉलर हैं, लाहौर के स्टूडियो से ज्वाइन कर पाएंगे। अ वेरी वार्म वेलकम टू ऑल माई गेस्ट वंस अगेन। डॉक्टर साहब, जैसे कि मैंने कहा कि ये जो बहुत ही अफसोसनाक पहलू है, अगर हमारे चूँकि बहुत से लोगों को इसकी अंडरस्टैंडिंग भी ठीक तरह से नहीं है, क्या वजह है कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान ही दो ऐसी लोकेलिटीज़ रह गई हैं, आबादियाँ रह गई हैं दुनिया के अंदर, और बाकी सारी दुनिया जो है उसने पोलियो पे काबू पा लिया, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान में क्यों नहीं पाया जा सक रहा? जी बहुत शुक्रिया मोहित। कुछ इसके मखसूस रीज़न्स हैं इस खित्ते में, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान में, और उसकी एक वजह ये रही है कि क्रॉनिकली बहुत कुछ दोनों मुल्कों में ऐसे इलाके रहे हैं कि जो एक्सेसिबल ही नहीं रहे साल हर साल। अफ़गानिस्तान में तो अब भी ये सूरत हाल है कि तकरीबन 6 मिलियन साउथ की जो स्ट्रिप है उनकी 6 मिलियन लोग जो हैं अभी एक्सेसिबल नहीं हैं। और वहाँ इसकी वजह क्या है? इसकी वजह जंग रही? वहाँ पर तो जंग है, यहाँ पे टेररिज्म था, लेकिन लुकिंग एट द पॉजिटिव साइड, जो हमने दिसंबर में यहाँ पे कैंपेन की और जिसका भी आपने ज़िक्र किया, जो जिस कैंपेन में अभी हैं, हम चौथे दिन में हैं नेशनल कैंपेन के, ये दोनों कैंपेन्स पाकिस्तान की हालिया सालों की में ऐसी कैंपेन्स हैं पहली दफ़ा कि जिसमें पाकिस्तान का कोई एक इंच ऐसा नहीं है कि जो एक्सेसिबल नहीं है, थैंक्स टू द पीपल हु हैव डन दिस, और थैंक्स टू ऑल्सो। डॉक्टर साहब, एक ज़हन में सवाल पैदा होता है कि पाकिस्तान के मुकाबले में हिंदुस्तान की टेरिटरी भी बहुत ज़्यादा है, उनकी आबादी भी बहुत ज़्यादा है, उनके नॉर्थ ईस्टर्न कॉरिडोर में बहुत जंग भी होती रही है, बहुत कम अनपढ़ किस्म की कम्युनिटीज़ वहाँ पाई जाती हैं, वाइल्ड हैं, कबाइल हैं, लेकिन वहाँ उन्होंने पोलियो एरेडिकेशन कर ली उस रियासत में, हम क्यों नहीं कर पा रहे? वहाँ पे एक्सेस के इस तरह के इशू नहीं थे कि जिस नॉर्दर्न कॉरिडोर में भी नहीं है, ईस्टर्न कॉरिडोर वहाँ पे भी मतलब बच्चों को पोलियो के कतरे मिलते रहे। यहाँ पे ख़ास तौर पे सदर्न बेल्ट जो है हमारी ये जो फाटा जिसको अब हम मेन स्ट्रीम हमने कर ली, वहाँ पे एक्सेस के बहुत शदीद इश्यूज़ रहे हैं जी। अभी भी हम वहाँ पे बच्चों को मतलब बच्चे अब बड़े हो गए हुए हैं और उनको एक दफ़ा भी पोलियो के ड्रॉप्स नहीं मिले हुए। अच्छा। तो उसकी वजह से वायरस जो है वो सर्कुलेट करता रहता है और मज़ीद बच्चों के अंदर स्प्रेड होता रहता है। लेकिन लुकिंग एट द सिल्वर लाइनिंग ये है कि पिछली कैंपेन और ये कैंपेन, ये हमें ख़ास तौर पे जिस कैंपेन में अभी हम हैं, आज चौथा दिन था उसका, इसमें हमें बहुत अच्छे इंडिकेटर्स मिल रहे हैं जी। अभी आगे चल के गुफ्तगू में एक तो आपकी कोशिश ये है ना कि आप बच्चों को पोलियो के ड्रॉप्स पिलाएं ताकि बच्चों में इम्यूनिटी यानी कुव्वत मदाफ़त पैदा हो सके, लेकिन एक प्रायोरिटी हुकूमत की गवर्नेंस में ये भी होगी कि पोलियो के वायरस की जो ट्रांसमिशन फिजिकली होती है एक ह्यूमन इंडिविजुअल या ख़ानदान से दूसरी तरफ, उसको रोका जाए। ये दोनों चीज़ें मोहित, ये दोनों चीज़ें आपस में बड़ी इंटरलिंक्ड हैं। एक्चुअली होता ये है कि देखिए ना, आपने शुरू में जिक्र किया 194 मुल्क हैं, 192 ने ख़त्म कर लिए, हम 2 रह गए।
192 ने कैसे ख़त्म किया? 192 ने इस तरह ख़त्म किया है कि अपने 5 साल से कम उम्र के तमाम बच्चों को रिपीटेडली उन्होंने 2-2 कतरे पिलाए नेशनल कैंपेन्स के ज़रिए। इसके अलावा कोई हल नहीं है। अच्छा, जब ये रिपीटेडली पिलाए जाते हैं तो तभी इसकी ट्रांसमिशन भी इंटरप्ट होती है, क्योंकि फिर रेसिपिएंट नहीं होता। हाँ, रेसिपिएंट वो एक्सक्रीट नहीं होता, एनवायरमेंटल सैंपल्स जो हैं वो नेगेटिव आने शुरू हो जाते हैं। अच्छा, मैं ज़रा इसमें डॉक्टर मोहसिना इब्राहिम को ले सकूं। डॉक्टर मोहसिना इब्राहिम साहिबा, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। आप चाइल्ड स्पेशलिस्ट हैं, आप बता सकती हैं कि पोलियो के नतीजे में बच्चे के साथ होता क्या है, उस पर क्या असरात होते हैं पोलियो के? थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी। देखें, पोलियो वायरस का सबसे जो एक तो ये किस तरह से लगता है, ये बच्चों के मुंह के ज़रिए या गंदगी के ज़रिए मुंह के ज़रिए इंटेस्टाइन में जाता है और वहाँ से जिस्म में जज्ब होकर पूरे हमारे जो नर्वस सिस्टम है उसके जो सेल्स होते हैं जिनको हम इंटीरियर हॉर्न सेल्स कहते हैं उनको कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय कर देता है, यानी कि वो बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं, डेड हो जाते हैं। तो उसके नतीजे में जो इनएविटेबल किस्म की फालिज का अटैक किसी एक टांग में या पाँव या बाजू में किसी जगह पर भी हो सकता है। इसके अलावा जो शदीद किस्म है पोलियो की और मेजॉरिटी ऑफ द केसेस में जो सांस के मसल्स को भी ये पोलियो वायरस जो है वो पैरालाइज कर देता है, जिसके नतीजे में डेथ वाक़ हो जाती है। लेकिन इसका कोई इलाज नहीं है, मगर अगर हम इससे अगर इसकी वैक्सीनेशन करवाएं। लेकिन डॉक्टर साहब, आप ये कह रही हैं, मैं अपने नाज़रीन के लिए, मैं ज़रा अपने नाज़रीन के लिए थोड़ी सी वजाहत आपसे ले लूं, मैं अपने व्यूअर्स के लिए थोड़ा सा एक काउंटर क्वेश्चन आपसे कर लूं कि आप ये कह रही हैं कि जिन बच्चों को पोलियो के ड्रॉप्स नहीं पिलाए होते, जिनमें क़ुव्वत मुदाफ़त इस वायरस के ख़िलाफ़ नहीं होती, वहाँ ये वायरस उनके दिमाग पे हमला करता है, जिसकी वजह से उनका दिमागी निज़ाम और उसका जो नर्वस सिस्टम जिसको आप कहती हैं वो तबाह हो जाता है, जिसकी वजह से आपको अपाहज बच्चे मिलते हैं जिनके मसल्स डेवलप नहीं कर सकते, जिनके लिम्ब छोटे होते हैं और टेढ़े मेढ़े होते हैं। और फिर जब एक दफ़ा ये अटैक हो जाता है तो कोई ऐसी नॉन एंटीबायोटिक या दवाई नहीं है, कोई ऐसा इंजेक्शन नहीं है जो इसके रास्ते में आ सके, जो इसको बिल्कुल वापस नहीं, बिल्कुल, यानी कि ये वापस नहीं हो सकती ये बीमारी। लेकिन सबसे अच्छी बात ये है कि अगर आप वैक्सीन कराते हैं और इम्यूनिटी इसकी जो इसके खिलाफ क़ुव्वत मुदाफ़ियत जिस्म में पैदा हो जाती है तो फिर ये बीमारी आप पर अटैक नहीं करती और बच्चा बिल्कुल महफूज रहता है। और जिस ज़माने में ये पोलियो की वैक्सीन इतनी ज़्यादा नहीं पिलाई जाती थी, उस वक्त साल में बहुत सारे केसेस और बहुत सारे बच्चे पोलियो का शिकार हो जाते थे और उससे तकरीबन 50% के करीब डेथ्स भी हो जाती थी। और अगर पोलियो बार बार पिलाई जाती है, यानी कि तकरीबन 15 मरतबा अगर पिलाई जाएगी, तो बच्चे का मुदाफ़ती निज़ाम इतना अच्छा हो जाएगा कि पोलियो वायरस किसी भी किस्म का, जो कि 3 किस्म के होते हैं, किसी भी किस्म का अटैक करेगा तो वो उस पर बच्चा बिल्कुल उससे महफूज होगा, क्योंकि वो उसके खिलाफ क़ुव्वत मुदाफ़ियत पैदा हो जाती है और वो वायरस को बच्चा वैसे ही वायरस उस पर कोई जो उसके ऊपर अटैक नहीं करता और बच्चा बिल्कुल ठीक रहता है। और अव्वल तो जब बार बार वैक्सीनेशन की जाती है तो माहौल से पोलियो वायरस ख़त्म हो जाता है, तो इससे भी हमारे बच्चे महफूज हो जाते हैं कि पोलियो वायरस। ठीक है। अच्छा, एक सिर्फ मुझे मैं माहौल में नहीं होगा तो फिर आपकी बॉडी में नहीं एंटर होगा। मैं इब्तिसाम इलाही साहब की तरफ चलना चाहता हूँ। सिर्फ एक क्विक क्वेश्चन मुझे डॉक्टर साहब आपसे क्विक क्वेश्चन ये है कि आप कराची में हैं, कराची बहुत बड़ा अर्बन सेंटर है पूरे साउथ एशिया का, पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, लेकिन कराची शहर के अंदर भी ऐसी पॉकेट्स हैं पॉपुलेशन की जो पोलियो वैक्सीन और उसके ड्रॉप्स के खिलाफ हैं। क्या आपको भी ऐसे वालिदैन का सामना करना पड़ता है या आपको भी यानी ऐसा नजर आता है, क्या वजह है इसकी? जी बिल्कुल, हमें भी ऐसे फैमिली से हमारा भी वास्ता पड़ता है जो कहते हैं कि हमने कोई खतरे नहीं, कोई वैक्सीन कराई भी नहीं है। और इसकी सबसे बड़ी वजह लोगों का एक बिला वजह का खौफ है कि पता नहीं इस वैक्सीन से हमारे बच्चों को क्या हो जाएगा। देखिए, हमारी पूरी जनरेशन ने पोलियो वैक्सीन पी हुई है और हमारे बच्चों ने भी पी हुई है और बहुत से लोगों ने पी हुई है वैक्सीन और हम माशाल्लाह बिल्कुल ठीक हैं। लेकिन जो बच्चे नहीं पीते हैं उनको पैरालिसिस होता है। यही हम माँ बाप को बार बार समझाते हैं कि बच्चा जब बीमार हो जाए और जब खुदा ना खास्ता उसकी जिंदगी और मौत का मसला हो जाए, उस वक्त अफसोस करने से बेहतर है कि आप पहले वैक्सीन करा लें। बिल्कुल, कराची तो अर्बन स्लम से भरा हुआ है और उसमें बहुत सारे पॉकेट्स ऐसे हैं जो लोग अपने बच्चों को वैक्सीन पिलाने से डरते हैं।
علامہ ابتسام الہی ظہیر صاحب، آپ مذہبی رہنما ہیں، مذہبی اسکالر ہیں، آپ کو اکثر جب مشکل ہمیں مسائل ہمارے درپیش ہوتے ہیں سمجھنے کے لیے تو ہم آپ کو زحمت دیتے ہیں. کیا وجہ ہے کہ پاکستان کی بہت سی جو کمیونٹیز ہیں خیبر پختونخوا کے اندر، کراچی کے اندر، بہت سی اور جگہوں میں، ٹرائبل ایریاز کے اندر، ان کے ذہنوں میں یہ بات چلی گئی ہے کہ یہ جو پولیو ویکسین کے ڈراپ ہیں یہ مغرب کی مسلمانوں کے خلاف کوئی سازش ہے، بچوں کو بانجھ بنانے کی سازش؟ کیا وجہ ہے کہ یہ کیسے پھیل گیا یہ لوگوں کے ذہن میں؟ دیکھیں یہ بنیادی طور پر بات یہ معاشرے کے اندر دو طرح کے طبقات ہوتے ہیں، یعنی دو طرح کے اوپینین لیڈرز ہوتے ہیں. ایک پروفیشنل ہوتے ہیں اور ایک دینی اور شرعی اعتبار سے لوگوں کی رہنمائی کرنے والے. جن طبقات کا کام شرعی اور مذہبی رہنمائی کرنا ہے ان کا بیسیکلی یہ ہوتا ہے کہ فنڈامنٹلی لوگوں کو اس بارے میں گائیڈ کرنا کہ ہر وہ چیز جو علاج معالجے میں آپ کی مددگار ہے یا آپ کے جسم کو اور آپ کے اعصاب کو تقویت دیتی ہے یا آپ میں امیونٹی کو پیدا کرتی ہے یا جراثیم کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت آپ میں اس کے نتیجے میں پیدا ہوتی ہے، آپ کو اس چیز کو انڈورس کرنا چاہیے، اس کی حمایت کرنی چاہیے. لیکن اس کے باوجود جو دینی رہنما ہوتے ہیں پروفیشنلی اس پوزیشن میں نہیں ہوتے کہ ان چیزوں کی حقیقت کو جج کر سکیں. اس کے بعد جو کریڈیبل دوسرا اوپینین لیڈرز کا طبقہ ہوتا ہے وہ معالجین کا طبقہ ہوتا ہے. وہ حکامہ ہوتے ہیں، ڈاکٹرز ہوتے ہیں، جو معالجین ہوتے ہیں، جو ان چیزوں کی حقیقت کو جانتے ہیں. تو بنیادی طور کے اوپر ان چیزوں کی ثقافت کے اوپر غور کرنا یا ان چیزوں کو کریڈیبلی جو اگر کریڈیبل ہوں تو ان کو ڈوز کرنا، یہ ان کے اوپر جو ہے نا ذمہ داری عائد ہوتی ہے. تو میں یہ بات سمجھتا ہوں کہ دینی رہنماؤں کا کام اس معلومات کو لوگوں نے ڈسیمینیٹ کرنا ہے جو ہم تک معالجین کے ذریعے پہنچتی ہے. تو نیشن جو بنتی ہے وہ بنیادی طور پہ مختلف طرح کے پروفیشنلز کی آپس میں انٹر لنک ہونے کا ساتھ یا انٹیگریشن کے ذریعے جو ہے نا ایک معاشرہ مارد وجود میں آتا ہے. تو جہاں تک تعلق ہے ہمیں جو انفارمیشن ملی ہے ڈاکٹرز کے ذریعے، پروفیشنلز کے ذریعے یا معالجین کے ذریعے، اس میں یہی بات ہمیں معلوم ہوئی ہے کہ امیونٹی جو ہے نا ان ویکسینیشنز کے نتیجے کے اندر جو ہے نا پیدا ہوتی ہے اور بچہ جو ہوتا ہے اس بیماری کا جو ہے نا مقابلہ کرنے کے قابل ہو جاتا ہے، مدافعتی نظام کو تقویت ملتی ہے. لیکن اس کے باوجود شکوک و شبہات معاشرے میں موجود ہوتے ہیں. کہیں ایسی بات تو نہیں ہے کہ کہیں ان کے نتیجے میں بچوں کو سائیڈ ایفیکٹس کے نتیجے میں یا براہ راست جو ہے نا ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. لیکن میں یہ بات سمجھتا ہوں اس چیز کو ایڈریس کرنا یا اس چیز کو، ان کنسرنس کو جو ہے نا ریموو کرنا یا لوگوں کے خدشات کو جو ہے نا ختم کرنا اور علماء کو مزید تقویت پہنچانا، یہ ہمارے پروفیشنلز کی ذمہ داری ہے، ہمارے ڈاکٹرز کی ذمہ داری ہے. تو ہم یہ بات سمجھتے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے پاکستان کے پروفیشنل جو ڈاکٹرز ہیں ان کے اوپر ہم اس بارے میں کسی قسم کے شک کے اندر مبتلا نہیں ہیں. ہمیں ان کے بارے میں کسی قسم کی ریزرویشن نہیں ہے کہ وہ قوم کے کوئی نتیجے یعنی کسی ایسی ان کو دلدل میں دھکیل دیں گے اس کے نتیجے میں ہماری نیشن یا ہمارے بچے جو ہیں کسی قسم کے کرائسس کا شکار ہوں. تو اصل میں یہ جو ایک آپس میں ہمارا کمیونیکیشن بیریئر ہے اس کو برج اپ کرنا جو ہے نا یہ ہماری ذمہ داری ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں میڈیا کا پلیٹ فارم اس اعتبار سے بڑا بہترین پلیٹ فارم ہے کہ وہ ہمارے معالجین اور علماء کے درمیان جو ہے نا ایک کمیونیکیشن بیریئرس کو دور کرتا ہے، ان کو برج اپ کرتا ہے اور ہم مکمل طور پہ جو ہے انٹیگریٹڈ فارم کے اندر پبلک کو یہ میسیج دینے کی پوزیشن میں آتے ہیں کہ آپ کو یہ ویکسینیشنز کو استعمال کرنا چاہیے. اور ہم اس مسئلے کے اندر علماء کی کریڈیبلٹی کے اوپر، ہم جو علماء کی کریڈیبلٹی کے اوپر یقین رکھتے ہیں اور معالجین کو بھی کریڈیبل سمجھتے ہیں. اور اگر کوئی کنسرن ہو تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ اس کو جو ایڈریس کریں اور پبلک کو جو ہے نا ذہن کو جو ہے نا آسودگی دیں اور علماء کو بھی جو اگر کہیں ریزرویشن ہے تو اس کو دور کریں. اچھا علامہ صاحب، بڑا آپ نے ہمیشہ کی طرح علامہ صاحب آپ نے بڑا انٹرسٹنگ اس میں ایک پہلو جو ہے وہ ایڈ کیا ہے ہمیشہ کی طرح. یعنی بنیادی طور پہ مجھے سمجھ آئی آپ کے کہہ رہے ہیں کہ چونکہ ایک کمیونیکیشن ہونی چاہیے افیکٹو، یعنی معالجین نے مذہبی اسکالرز نے اپنے ہاں لوگوں کو یہ بات ایک بڑے وثوق سے سمجھانی ہے کہ پولیو کتنا خطرناک ہے اور پولیو کے ڈراپس سے نقصان نہیں ہوتا اور اس سے قوت مدافعت پیدا ہوتی ہے. اور کہیں نہ کہیں آپ یہ سمجھتے ہیں کہ گزشتہ 10 12 15 برس میں اس میں ایک شگاف رہا ہے، یہ کمیونیکیشن چینل مکمل نہیں ہو سکا. میں کیا آپ کو صحیح سمجھ سکا ہوں کہ بالکل آپ نے حکومتوں کی وہ ایفیکٹو نہیں تھی؟ بالکل آپ کو یہ سچی بات یہ ہے کہ آپ نے بالکل صحیح جگہ نہ ہاتھ رکھا بلکہ نبض کے اوپر ہاتھ رکھ لیا. میں یہ بات سمجھتا ہوں کہ مجھے اپنے معالجین کے اوپر اور اپنے ڈاکٹر کے پورا یقین اور کانفیڈنس ہے کہ وہ کبھی بھی نیشن کے ساتھ بے وفائی نہیں کر سکتے اور وہ ہمیشہ اسی چیز کو ریکمینڈ کریں گے جو نیشن کی بہتری کے لیے ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ خود مجھے بھی، حالانکہ میں سائنٹیفک علوم کے ساتھ وابستہ آدمی ہوں اور میں امیونٹی کی سائنس کو بھی سمجھتا ہوں کہ کس طرح آپ امیونٹی کو جو بوسٹ کرنے کے لیے، بلڈ اپ کرنے کے لیے اسی بیماری کے کمزور یا مرے ہوئے جراثیم کو انسانوں کے جسم میں انجیکٹ کرتے ہیں یا اس کے جو ہیں اس کے اندر سے کوئی پروٹین کے مادے کو اس میں سے لے کے انجیکٹ کرتے ہیں، نتیجتاً انسان کی مدافعتی نظام میں یہ قوت موجود ہوتی ہے کمزور جراثیم کا مقابلہ کر سکے. لیکن اس کے بعد سچی بات آپ کو بتاؤں، اس کے باوجود جب ہم ایک کاؤنٹر ورژن یا کاؤنٹر نیٹو سمجھتے ہیں، کئی بار ہمارے ذہن کے اندر یہ بھام پیدا ہوتا ہے کہیں خدا نہ خواستہ ایسی بات تو نہیں ہے کہ کہیں ہمارے ساتھ کوئی کانسپریسی ہو رہی ہو. لیکن الحمدللہ آپ جیسے پلیٹ فارم پہ بیٹھ کے ہم اس کانسپریسی کے مقابلے کے اوپر اپنے کو سیٹسفائڈ محسوس کرتے ہیں. تو میں یہ بات سمجھتا ہوں کہ معالجین اور علماء کے درمیان کئی معاملات کے اوپر جو ایک انٹیگریشن ہے وہ بڑی ضروری ہے تاکہ معاشرے کو صحیح معنوں میں اس راستے پہ چلایا جا سکے جو معاشرے کی بیٹرمنٹ کا راستہ ہے، ان کی فلاح کا راستہ ہے اور ان کو بیماریوں سے بچانے والا راستہ ہے.
مجھے ایک بریک لینے دیجیے بہت ہی دلچسپ نقطے کے اوپر جہاں سے میں ڈسکشن کا آغاز کرنا چاہتا ہوں, آگے لے جانا چاہتا ہوں. مجھے ایک بریک لینی ہے. بریک کے بعد اس کمیونیکیشن پوائنٹ آف ویو سے کہ حکومتیں اگر ناکام رہی ہیں تو موجودہ حکومت جو ہے پرائم منسٹر عمران خان کی, اس نے کیا چیز مختلف کی ہے فرام اے کمیونیکیشن اسٹریٹجی, سمجھ لیتے ہیں ڈاکٹر ظفر مرزا صاحب سے آفٹر دا بریک. ناظرین ویلکم بیک. ناظرین وقفے سے پہلے ڈاکٹر علامہ ابتسام الہی ظہیر صاحب نے بہت ہی دلچسپ نقطہ اٹھایا کہ حکومتوں کے درمیان میں اور کمیونٹی کے درمیان میں, معالجین کے درمیان میں اور مذہبی اسکالرز کے درمیان میں پولیو کے حوالے سے کہیں نہ کہیں ایک کمیونیکیشن گیپ, ایک ڈیفیسٹ رہا ہے, ایک شگاف رہا ہے, جس وجہ تک ایک عام کم پڑھی لکھی جو آبادی ہے اس تک کی بات ٹھیک طرح سے پہنچ ہی نہیں پائی کہ پولیو ویکسینیشن ان کے بچوں کے لیے خطرناک نہیں ہے. یہ کوئی مغرب کی اسلام یا مسلمانوں کے خلاف سازش نہیں ہے, بلکہ بچوں کی زندگی بچانے کے لیے ایک نیک نیتی سے کوشش ہے. یہیں سے بات کا آغاز کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, آپ کی حکومت نے, جس کے آپ ایڈوائزر ہیں, جی جی ڈیفیکٹو ہیلتھ منسٹر ہیں میرے پوائنٹ آف ویو سے, کیا آپ نے کیا ہے یہ جو ڈاکٹر علامہ صاحب نے کہا ہے, کیا یہ پوائنٹ انڈرسٹوڈ ہے اسلام آباد کے اندر؟ ایبسلیوٹلی. سب سے پہلے تو میں جب بھی علامہ صاحب کو سنتا ہوں نا, اتنی خوبصورت اور اتنی مدلل بات کرتے ہیں. آج بھی انہوں نے بالکل بڑی خوبصورت طریقے سے سمجھایا ہے. اور جی پروگرام میں جو بہت سارے ہم نے کریکٹیو ایکشنز کیے ہیں اس کو مطلب ٹریک پہ لانے کے لیے, ان میں سے ایک یہ ہے کہ اسلامی نظریاتی کونسل سے لے کے یونین کونسل میں بیٹھے ہوئے علماء اور خطباء جو ہیں ہمارے, ان سب کے ساتھ ہم نے ایک لنکیج پیدا کیا ہے. اور اب ہمارے علماء جو ہیں, جس طرح علامہ صاحب بھی فرما رہے تھے, یعنی لوکل سطح پہ بھی وہ خود اب اس کو پروموٹ کر رہے ہیں, اور خود اپنے جمعے کے خطبوں کے اندر اور جب کمپین کے دوران کمیونٹی میں ہمیں اگر کہیں سے ریفیوزل آتی ہے تو ہم ان کو استعمال کرتے ہیں, اور وہ بہت اچھے طریقے سے مدد کر رہے ہیں اس کی. میں سمجھتا ہوں جی کہ اس وقت جو ہماری کمپین چل رہی ہے اور اس وقت جو پروگرام جن خطوط پہ آگے بڑھ رہا ہے, ہمیں بڑا یقین ہے, ٹچ ووڈ, انشاءاللہ اگر اسی ٹریک پہ ہم رہے, اور ہم نے کوئی اس سال ساری جو کمپینز ہم نے پلان کی ہوئی ہیں اپنے اسکیڈول کے مطابق. وہ کمپینز ہیں کیا؟ جی جی, وہ کمپینز یہ ہیں جی کہ پورے پاکستان میں کسی بھی وقت 5 سال سے کم عمر کے بچے جو ہیں ہمارے پاپولیشن گروتھ ریٹ کو سامنے رکھتے, وہ تقریباً 4 کروڑ ہیں. ٹھیک ہے. ان 4 کروڑ بچوں کو ہم نے 3 سے 5 دن میں ان تک پہنچنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور بیک وقت ان کو 2 ڈراپس پولیو کے دینے ہوتے ہیں. یہ کوئی چھوٹا کام نہیں ہے. 2,65,000 ہمارے پولیو ورکرز ہیں, اور اس کے ساتھ تقریباً 1 لاکھ سیکورٹی. ایسا ایک عجیب سی چیز میرے ذہن میں, جی جی, کہ پولیو تو میرے 10-15 سال کے بچے تک ہی کو اپنے ڈراپس پلانے ہوتے ہیں. 5 سال. ایئرپورٹس پہ تو 55 سال اور 60 سال. نہیں, وہ دیٹ از ڈفرنٹ. وہ کیا کہانی ہے سر, وہاں کیوں ان کو پلاتے ہیں پولیو ڈراپس؟ وہ جی وہ اصل میں چونکہ پولیو پریولنٹ کنٹری ہیں ہم, تو اس کے لیے ایک ریسٹرکشن ہم نے لگائی ہوئی ہے, اور یہ انٹرنیشنل ہیلتھ ریگولیشنز کے انڈر یہ ہمارے. اس کا سائنٹیفک ایویڈنس کیا ہے کہ 50 سال کے آدمی؟ نہیں, وہ صرف یہ ہے کہ اگر آپ کیری کر رہے ہیں, کیونکہ یہ ممکن ہے کہ آپ کیریئر اپ ہو سکتے ہیں, تو اگر آپ باہر جا رہے ہیں تو یہ انٹرنیشنل اسپریڈ کو روکنے کے لیے یہ بارڈر ہے, کوئی اس کی سائنٹیفک ویلیڈیٹی بنتی ہے. جی ظاہر ہے. پوائنٹ آف انٹریز یا پوائنٹ آف ایگزٹ جو ہوتے ہیں اس کے اوپر. اب یہ کہ گزشتہ 10 برس میں ایسا بہت دفعہ ہوا, بدقسمتی سے ایسا بہت دفعہ ہوا کہ پولیو ورکرز کے اوپر حملے ہو گئے, پولیو ورکرز کی جان گئی, شہید ہو گئے پولیو ورکرز اس کاز میں, اس نیک کاز میں. گولیاں چلائی گئیں, مارا پیٹا گیا, پتھر پھینکے گئے, ذلیل و خوار کیا گیا, ان کے خلاف کیمپینز چلائی گئیں. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ پولیو ورکرز کو تو بھیج دیا گیا, لیکن اس علاقے کے اندر جو امام تھے, مسجد جو تھی, جو لوکل کمیونٹی لیڈرز تھے, ان کے ساتھ پہلے جس کو کہتے ہیں ہارٹس اینڈ مائنڈز کیمپین جو ہے, کہ ان کو پہلے کنونس کیا جاتا, ان کو بتایا جاتا حکومت کی طرف سے, ایک پروپیگیٹ کیا جاتا کہ دیکھیں یہ بڑی وہ چیز مسنگ تھی, اور پولیو ورکر بیچارہ وہاں پہنچ گیا اور اس کی زندگی خطرے میں. میں نہیں سمجھتا جی کہ اس کو اگنور کیا گیا, پچھلی گورنمنٹس نے بھی اس کے اوپر کام کیا, اور میری پوزیشن یہ ہے کہ پولیو ایک ایسا ایشو ہے کہ جس کے اوپر ہمیں بیونڈ پولیٹکس ہو کے بات کرنے کی ضرورت ہے. میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان میں
कोई भी हुकूमत ऐसी रही है जो ये नहीं चाहती थी कि पोलियो ख़त्म हो। अपने तई सब ने कोशिश की है और बड़ी अच्छी कोशिश हुई है, लेकिन कर नहीं होता भी रहा है जी। लेकिन दूसरे फैक्टर्स कुछ इस तरह के रहे हैं, टेररिज्म था वहाँ पे, एक न्यूज़ क्रिएट करने के लिए, अपनी प्रेजेंस को इस्टेब्लिश करने के लिए, पोलियो के वर्कर को अगर आप अटैक करें तो वो नेशनल न्यूज़ बन जाती है। अच्छा, ये भी था। तो तकरीबन 80 के करीब पोलियो या पोलियो से रिलेटेड हमारे हेल्थ वर्कर्स जो हैं वो शहीद हुए हैं जी अब तक। 80 के करीब। I didn't realize that. नहीं, इतना बड़ा फिगर है। इतना बड़ा फिगर है। और ये कितने गुज़िश्ता 10 बरस में? पाकिस्तान ने बड़ी कुर्बानी दी है जी पोलियो को ख़त्म करने के लिए। इस वक्त हम इसको एक वॉर फुटिंग पे रियली कर रहे हैं और हमारा ये ख्याल है कि जिस तरीके से अब प्रोग्राम चल रहा है, इस साल अगर ये इसी कामयाबी के साथ हमने बाकी कैंपेन्स भी कर ली तो वी विल बी बैक ऑन ट्रैक। अच्छा, डॉक्टर मोहसिना इब्राहिम साहिबा, जो कुछ डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा कह रहे हैं इसमें आपको लग रहा है कि क्या मज़ीद आप इनको कहना चाहेंगे? कहाँ आप समझ रही हैं कि हुकूमत की परफॉर्मेंस में, इनसे पहले की हुकूमतों में, इनकी हुकूमत में, ये गुज़िश्ता 10 बरस में जो हुकूमतें नहीं हैं, कहाँ उनकी परफॉर्मेंस में कैपेसिटी इश्यूज रहे हैं या उनको समझ नहीं आई कि कैसे हैंडल करना है इस चैलेंज को? नहीं, उम्मीद मैं ये बात कहना चाहूँगी जैसे कि डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा ने भी कहा कि इस पे पॉलिटिक्स की बात नहीं है, हर हुकूमत ने अपनी कोशिश की है, बट दिस टाइम आई मस्ट से कि मीडिया अवेयरनेस पे बहुत काम हो रहा है और आई हैव सीन कितने ज़्यादा प्रोग्राम लोगों को अवेयरनेस के लिए किए गए हैं। इससे पहले ये कभी भी नहीं हुआ कि हर मीडिया हर चीज़ इस चीज़ को फोकस कर रहा है कि पोलियो ड्रॉप्स पिलाना बहुत ज़रूरी है और इन्हीं 2 कतरों को पिलाकर पूरी दुनिया ने अपने आप को पोलियो फ्री किया है। और इसके मतलब पोलियो के इन 2 कतरों से ही पूरी दुनिया, जैसे इंडिया, बांग्लादेश, न्यूजीलैंड, अमेरिका, सब इन 2 कतरों की वजह से पोलियो से फ्री कंट्री करार दिए गए हैं। तो इस गवर्नमेंट ने जो सबसे ज़्यादा अच्छा काम किया है वो मीडिया अवेयरनेस है, जो कि हर जगह की जा रही है। और आई थिंक मीडिया के जरिए भी लोगों को कन्विंस करना कि ये बिल्कुल ख़तरनाक चीज़ नहीं है कि आप अपने बच्चे को 2 कतरे पिला दें, बल्कि अगर ना पिलाएं तो आपका बच्चा ज़्यादा खतरों में घिरा रहेगा और उससे खुदा ना खास्ता उसको पूरी ज़िंदगी के लिए वो मफलूज हो सकता है और खुदा ना खास्ता उसकी अगर सीरियस किस्म का पोलियो का अटैक हो तो उसमें उसकी मौत भी वाक़ई हो जाती है। जो इस गवर्नमेंट का बेस्ट काम है वो मेरे ख्याल में कि हमें शुरू से ही, यानी इस साल के शुरू से ही, ऑल्दो केसेस कुछ आ चुके हैं पोलियो के, बहुत ज़्यादा इस पे काम किया गया है कि लोगों को मीडिया के ज़रिए बताया जाए कि इसमें कोई हार्म नहीं है, इसके लिए कुछ नहीं, इसके लिए कोई भी मसला हो आप फौरन रिव्यू। डॉक्टर साहब, मैं हुकूमतों की नीयत पे सवाल नहीं उठा रहा। मैं ये नहीं कह रहा कि 9/11 के बाद जो पाकिस्तान में हुकूमतें नहीं, उनकी नीयत में कोई फतूर मुझे नज़र नहीं आता, कोई कमज़ोरी नज़र नहीं आती। उन्होंने सिंसेरिटी से, सदक दिल से, अच्छी नीयत से उन्होंने ये कोशिश की। मुझे ऐसा शक है जैसे कैपेसिटी इशू ज़रूर रहे हैं पोलियो कैंपेन्स के, एरियाज़ मैप आउट नहीं हो सके, कौन से पहाड़ी इलाके हैं, कौन से दूर दराज इलाके हैं जहाँ कम्युनिटीज़ हैं, उन तक कैसे पहुँचना है। फिर अगर जहाँ पे रेजिस्टेंस पाई जाती है ज़हनी तौर पे, वहाँ उन इलाकों में आइडिया को प्रोपेगेट कैसे करना है। शायद मुख्तलिफ लोकल ज़ुबानों की ज़रूरत होती, शायद बहुत सी ऐसी कम्युनिटीज़ हैं हमारे ट्राइबल एरियाज़ में जिन तक उर्दू ज़ुबान के जरिए नहीं पहुँचा जा सकता था। क्या मजबूरी रही है? मैं कह रहा हूँ कमजोरी तो कोई रही है ना, वो कमजोरी क्या रही है? आई थिंक इन सब चीज़ों पे काम हुआ है कि वही उसी इलाके के, उसी लैंग्वेज को बोलने वाले पोलियो वर्कर्स हों, इवन उलमा को भी इन्वॉल्व किया गया है, हर तरह से ये काम हुआ है। लेकिन कुछ जगह ऐसी हैं जहाँ पर पहुँचा ही नहीं जा सका, ना मीडिया के ज़रिए, ना ऐलानात के ज़रिए, ना अब उन जगहों तक पहुँचा जा रहा है। और बेहतर के इवन कराची में बहुत सारे एरियाज ऐसे हैं जो कि अनअप्रोचेबल थे, बट दिस टाइम आई थिंक फर्स्ट टाइम, और जैसे औरंगी टाउन के कुछ इलाके हैं जहाँ पर पोलियो वायरस की सर्कुलेशन भी पाई गई है, जहाँ पर पोलियो वर्कर्स को बहुत रेजिस्टेंस का सामना था, बट दिस टाइम पहले से अवेयरनेस क्रिएट की गई है, पहले से बताया गया है, पहले जाकर पोलियो वर्कर बता देते हैं कि अगले हफ्ते से हम आपके पास आएंगे और इस तरह से होगा। वहाँ के लोगों को इन्वॉल्व करते हैं, पेरेंट मदर्स के लिए एजुकेशन की क्लासेस करते हैं, देन दे गो इन दैट कम्युनिटी और फिर वहाँ जाकर पोलियो ड्रॉप्स पिलाए जाते हैं। और लोगों ने इस पे भी हमसे क्वेश्चन करते हैं कि पोलियो ड्रॉप्स अलामा इब्तिसाम इलाही साहब, इसके लिए अलामा इब्तिसाम इलाही साहब, जी अब अलामा इब्तिसाम इलाही साहब, डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा और डॉक्टर मोहसिना इब्राहिम का तो ये ख्याल है कि कोई कमज़ोरी छोड़ी नहीं हुकूमतों ने, फिर वो कम्युनिकेशन गैप क्यों रहा? अगर कमज़ोरी नहीं छोड़ी हुकूमतों ने, फिर क्यों रहा है कम्युनिकेशन? देखिए, असल बात ये पोटेंशियल और कैपेसिटी का अपने तौर पे इदराक करना कि हम जो कुछ कर रहे हैं अपनी हद तक जो है वो बेस्ट हो रहा है, लेकिन इसके बावजूद वो ज़रूरी बात नहीं होती कि आपका एस्टीमेट 100% जो है ना वही हो जो आपको परसीव हो रहा है।
بلکہ کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کی پرسیپشن کے بیونڈ بھی کمیونٹیز موجود ہوتی ہیں, آپ کی پرسیپشن کے بیونڈ بھی اوپینین لیڈرز موجود ہوتے ہیں, آپ کی پرسیپشن کے بیونڈ بھی ایسے لوگ موجود ہوتے ہیں جن تک اپروچ کرنے کے لیے آپ کو ایک نیشنل میڈیا, پرنٹ میڈیا کے ساتھ ساتھ انٹر پرسنل میڈیا کو بھی استعمال کرنا پڑتا ہے. ابھی بھی ہمارے معاشرے کے اندر بہت سی ایسی جگہیں موجود ہیں جہاں پہ ایون سوشل میڈیا کا بھی رسائی نہیں ہے, وہاں پہ پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا کی رسائی بھی نہیں ہے, وہاں پہ انٹر پرسنل میڈیاز جو ہے نا موجود ہیں, یعنی کہ امام مسجد کا پبلک کے ساتھ تعلق, یا چودھری کا جو ہے اپنے علاقے میں تعلق, یا تحصیلدار پٹواری کا اپنے علاقے میں تعلق. تو میں یہ سمجھتا ہوں جہاں انٹر پرسنل میڈیا کی جہاں پہ ریچ موجود ہے, وہاں پہ اگر آپ پرنٹ میڈیا, الیکٹرانک میڈیا, سوشل میڈیا کے ذریعے ایکسیس نہیں کر سکتے تو ان اوپینین لیڈرز کو بھی جو ہے نا آپ کو موٹیویٹ کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ ہم یہ بات دیکھ سکتے ہیں ہمارے کئی ریموٹ ایریاز ایسے ہیں جہاں پہ بنیادی ہیلتھ ایشوز کو بھی ایڈریس نہیں کیا جا رہا, جہاں پہ بچہ کے ایشوز موجود ہیں, جہاں پر عام بیماریاں جو ہے نا جس طرح آپ کا ملیریا ہوتا ہے یا جو آپ کا خسرہ ہوتا ہے ان کو بھی صحیح معنوں میں آپ ایڈریس نہیں کر سکتے. ان علاقے کے لوگوں سے اس بات ایکسپیکٹ کرنا کہ وہ پولیو کی ویکسینیشن کی رینج میں آ جائیں گے, یہ حکومت کی اپنی جگہ ایفرٹ بالکل جو ہوتی ہے وہ اپنی جگہ پہ جو ہوتی ہے بہترین ہوتی ہے, لیکن اس کے باوجود جو بیونڈ کیپیسٹی آپ کے ایشوز ہوتے ہیں ان کو بھی ایڈریس کرنے کے لیے ایک الگ اسٹریٹجی کو ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. اگر آپ وہ کمیونیکیشن اسٹریٹجی کو اڈاپٹ کر لیں, میں سمجھتا ہوں ہمارے معاشرے کے اندر جو ہے نا ٹوٹل تھورلی جو ہے نا آپ بیماریوں کے علاج معالجہ کے حوالے سے جو ہے نا اویئرنیس کمپین کو جو ہے نا وہاں تک بھی پہنچا سکتے ہیں. بالکل صحیح ہے. میرے ساتھ رہیے علامہ صاحب. ڈاکٹر صاحب لوگ کہتے ہیں کہ نہیں ہم نے نہیں پلانا بچوں کو. جی 1.4 ملین جی آج کی جو کمپین ہے آج تک تقریباً 1,47,000 ریفیوزلز ہیں. 1,47,000 دیکھیں 1.4 ملین سے ہم شروع ہوئی ہے نا جی ابھی تو کیمپین شروع ہوئی ہے. چوتھا دن ہے, ابھی چوتھا دن. تو وہ پہلے جو 14 لاکھ ریفیوزل ہوئے وہ بھی 4-5 دنوں میں ہو گئے تھے. نہیں وہ پچھلے اپریل کی کمپین کو میں کمپیریزن کر رہا ہوں. 1 مہینے کی اور اس وقت جی نہیں وہ بھی 3 دن کی تھی, 3 سے 5 دن کی کمپین ہوتی ہے. اچھا تو پھر یہ افیکٹو اس میں امپروومنٹ آ گئی ہے. اتنی زبردست امپروومنٹ آئی اور اس وجہ سے آئی ہے. اور یہ کہ ملٹیپل چینلز ہم نے یوز کیے ہیں. ہم نے پھر ایک جب یہ لوگ ریفیوزل کرتے ہیں پھر آپ ان کو کیسے سمجھاتے ہیں کہ ذہن کے اندر ہے کہ ہمارے بچے کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے؟ اس کو ہم کہتے ہیں ریفیوزل کو کنورٹ کرنا. اور اس کے لیے ہم نے اب ریفیوزل کمیٹیز بنائی ہیں لوکل یونین کونسل کی سطح پہ کہ اگر کسی گھر سے ہمیں پولیو ورکر یہ انفارم کرتا ہے کہ جی یہاں پہ لوگ نہیں تیار اپنے بچوں کو پولیو قطرے دینے کے لیے, تو پھر ایک چھوٹی سی کمیٹی ہے کہ جو ان کو اپروچ کرتی ہے, ان کے ساتھ بیٹھتی ہے, ڈائلاگ کرتی ہے, سمجھاتی ہے. اس میں جیسے میں پہلے کہہ رہا تھا کہ اس میں علماء بھی کا بھی کردار ہے, اس میں لوکل لیڈرز بھی ہیں, اس میں لوکل جو آپ کے ایڈمنسٹریٹرز ہیں وہ بھی ہیں. تو ہم نے تقریباً اگر یہ ریفیوزل جو میں نے آپ کو بتایا نا 1.5 لاکھ, یہ 3 لاکھ ایزیلی ہو سکتے تھے اگر ہم یہ کام نہ کرتے کہ ان کو ہم نے کنورٹ کیا ہے اور ان کو کنونس کیا ہے کہ جی آپ کے لیے بچوں کو قطرے دینا بہت ضروری ہے, آپ کے لیے بھی اور آپ دوسرے بچوں کے لیے بھی. تو بڑی محنت طلب کام ہے جی, اور بڑی ہم نے یعنی اس میں بہت جان لڑائی ہے کہ کس طریقے سے ہم ریفیوزلز کو زیرو پہ لے کر آئے. انٹرسٹنگ سوال آ رہا ہے لیکن مجھے چونکہ بریک لینی ہے ناظرین, میں ایک بریک لے لوں. مجھے ذہن میں یہ بھی سوال آ رہا ہے کہ اگر والدین جو پولیو کے خلاف ریزسٹنٹ ہیں وہ زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہیں تو پھر سوشل میڈیا کی کیمپین سے یہ لوگ کیسے متاثر ہوتے ہیں؟ وہاں پر بھی تو کچھ خواندگی یا تھوڑی سی ایجوکیشن چاہیے سوشل میڈیا سے چیزوں کو انفلوئنس ہونے کے لیے. بھی ایک ذہن میں سوال ضرور پیدا ہوتا ہے. آفٹر دا بریک. ناظرین ویلکم بیک. ناظرین بہت سے سوال جو ہیں میرے ذہن میں اس وقت اٹھ رہے ہیں اور یہ جو آخری سیگمنٹ ہے اس میں چاہ رہا ہوں کہ ان کو تھرو کروں اور اپنے پارٹیسپینٹ سے ان کا ریسپانس لے لوں. ڈاکٹر شکیل آفریدی نے جو فیک پولیو ویکسینیشن کی کیمپین چلائی جس کے پیچھے کوئی انٹرنیشنل انٹیلیجنس ایجنسیز تھیں, اس سے کس قسم کا نقصان ہوا, جو ہیلپ لائن قائم کی ہے گورنمنٹ نے وہ کتنی افیکٹو ہو رہی ہے, اور پھر ہم خالی پولیو ہی کی کیوں بات کر رہے ہیں, ہم فلو کی کیوں نہیں بات کر رہے, ہم ڈائریا کی کیوں بات نہیں کر رہے, ہم ڈینگی گرمیوں کا موسم مچھر میں نے دیکھا ہے سردی کم ہو رہی ہے اسلام آباد میں مچھر مجھے نظر آ رہے ہیں. تو یہ سب چیزیں ہیں, ان کے بارے میں حکومت کیا سوچ رہی ہے اور کورونا وائرس کا کس حد تک خوف ہے؟ سر ڈاکٹر شکیل آفریدی ڈیمیج دا کاز. جی بالکل ڈیفینیٹلی اس کا ہوا. جی اچھا ہیلپ لائن آپ نے جو قائم کی سر وہ کتنی افیکٹو ہے؟ ہاں جی وہ جو پہلے کمیونیکیشن کی ہم بات کر رہے تھے اور اس میں پرسیپشنس کی بات کر رہے تھے, تو پرسیپشن مینجمنٹ از اے ویری امپورٹنٹ ایلیمنٹ آف آور کمپین ناؤ, کہ لوگوں کی سمجھ اور ان کی جو خیالات ہیں ویکسین کے بارے میں ان کو کیسے ہم نے شیپ بھی کرنا ہے, اور ان کے اگر کوئی ان کے ذہن میں سوالات ہیں تو ان کو ان کا جواب کیسے دینا ہے. تو اس کے لیے ہم نے 1166 ایک ہیلپ لائن نمبر ہے وہ قائم کیا ہے,
اور اس کمپین کے دوران آج میری ٹیم مجھے بتا رہی تھی کہ آج انہیں 1000 سے زیادہ کالز موصول ہوئی ہیں، جس میں کچھ لوگ یہ کہہ رہے تھے جی کہ ہمیں وہ پولیو ورکر نہیں آیا، کچھ لوگوں کے سوالات تھے کہ جی یہ ویکسین کی وجہ سے کوئی خرابی پیدا تو نہیں ہوتی، ہم نے سنا ہے وغیرہ وغیرہ. تو یہ ہم نے ایک تو فرنٹ اینڈ اس کا رکھا ہوا ہے، لوگ ریسیو کرتے ہیں کال، پھر اس کے بیک اینڈ پہ ہم نے اسپیشلسٹ بھی رکھے ہوئے ہیں کہ اگر کوئی ذرا کمپلیکیٹڈ سوال آ جائے تو وہ پھر ان کو پاس آن کر دیتے ہیں اور وہ پوری ان کی تسلی کرواتے ہیں. اس بات نے بھی کنٹریبیوٹ کیا ہے، وہ جو میں کنورژن کی بات کر رہا تھا نا کہ اگر آپ ریفیوز کر رہے ہیں تو اس وجہ سے بھی آپ کی اپنی سمجھ جو ہے وہ زیادہ بہتر ہوتی ہے اور آپ کا ایٹیچیوڈ پھر بہتر ہوتا ہے ویکسین کے معاملے میں. ٹھیک ہے. تو یہ میں آپ کے ناظرین سے بھی یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ کے ذہن میں کسی قسم کا کوئی سوال ہو پولیو کے قطروں کے بارے میں، اب تک کیسے پہنچے لوگ؟ 1166 یونیورسل 1166 اور آپ اس پہ کال کریں. وہاں ٹیم بیٹھی ہوئی ہے؟ وہاں ٹیم بیٹھی ہوئی ہے 24/7. ٹھیک ہے. 24/7. لیکن یہ صرف پولیو کے ایشو کو ایڈریس کرتی ہے؟ نہیں، یہ پولیو کے ایشوز کو ایڈریس کرتی ہے. یہ 1161 نہیں جی 1166 1166. ٹھیک ہو گیا. اچھا، اس کے علاوہ یہ جو 10 حفاظتی 10 بیماریوں کے اگینسٹ حفاظتی ٹیکے جو لگوائے، جسے ہم روٹین ایمیونائزیشن یا اسینشل ایمیونائزیشن کہتے ہیں، ویکسینز کہتے ہیں، اس کے بارے میں بھی اگر آپ کے سوالات ہیں اس کو بھی جواب دے سکتے ہیں. اور اب ہم نے اس میں کرونا وائرس بھی شامل کر لیا. چلیں مبارک ہو، کرونا وائرس شامل کر لیا، شکر کر بھی کچھ ہوا نہیں اس کا. اچھا، میں ڈاکٹر محسنہ ابراہیم صاحبہ، کیا آپ مجھ سے ایگری کریں گی کہ پولیو تو ایک اب انٹرنیشنل کنسرن ہے؟ بہت بدقسمتی ہے کہ ابھی بھی 144 کیسز ڈسکور ہوئے ہیں، لیکن اس مملکت کے خدادات میں ہر برس ہزاروں بچے نیو نیٹل جو ڈیلیوری ہوتی ہے وہاں پہ ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. انفنٹ مورٹیلٹی ریٹ بہت ہائی ہے. ڈائریا سے جو نارمل بیسلری ڈائسینٹری ہے، ایمیبک ڈائسینٹری ہے، اس سے ہزاروں لوگوں کی بچوں کی جو ہے وہ ڈیتھ ہوتی ہے. مال نیوٹریشن سے ڈیتھ ہوتی ہے. اس کے علاوہ اور پھر جو فلو ہے، اچھا پھر جو فلو ہے، جو نارمل انفلوئنزا فلو ہے، اس سے بھی ہزاروں لوگوں کی ڈیتھ ہوتی ہے. لیکن پاکستان کی اس مملکت خدادات میں ان چیزوں کے حوالے سے کوئی اویئرنیس نہیں ہے. کڈنی سینٹر کے اوپر، ہارٹ سینٹر پہ، کارڈیک کیئر سینٹر پہ اربوں روپے لگ جائیں گے، لیکن جو بیسک بیسلری ڈائسینٹری ہے، ملیریا جو ہے، اس کے خلاف ہم ناکام ہیں. دیکھیں اس کے بہت سارے فیکٹرز ہیں. سب سے پہلے تو یہ کہ ہمارا پاپولیشن پر کوئی کنٹرول نہیں ہے. اگر ہمارے مطلب ہمارا پاپولیشن ریٹ یا گروتھ ریٹ ہی بہت زیادہ ہے، یعنی کہ تقریباً آج ہمارے ہاسپٹل میں NICH ایک بہت بڑے انسٹیٹیوٹ میں ہر وقت 60 نیو بورنس ہماری ایمرجنسی میں رہتے ہیں جو کہ سک ہوتے ہیں، دے نیڈ ایڈمیشنز. تو ہمارا پاپولیشن ریٹ پہ جب تک کوئی کنٹرول نہیں ہوگا تو ہمارا نہ کوئی سسٹم نہ کوئی اسٹریٹجی کامیاب ہو سکتی ہے. جہاں تک ڈائریا اور دوسری بیماریوں کا تعلق ہے، ان کا سب سے اہم علاج تو ان کا ممکن ہے، مگر سب سے اہم چیز یہ ہے کہ ان کی ویکسینیشن بھی موجود ہے اس وقت. جیسے ڈائریا کی آپ بات کریں تو سب سے کامن جو کاز ہے ڈائریا کی وہ روٹا وائرس ہے، اور روٹا وائرس کی ویکسین ہمارے پاس موجود ہے. اور اگر آپ اپنے بچے کو روٹا وائرس کی ویکسین کراتے ہیں تو بچہ عام جو یہ بالکل پانی کی طرح جلاب لگ جاتے ہیں اور اس میں بچہ ایک دم ڈی ہائیڈریٹڈ ہوتا ہے، اس سے محفوظ ہو جاتا ہے. اسی طرح نومونیا کی ویکسین موجود ہے. دیکھیں یہ 10 جو بیماریاں اگر ہماری پوری قوم اس بات پہ کنونس ہو جائے، کیونکہ دنیا کے تمام ترقی یافتہ ممالک میں یہ تمام ویکسینیشن ہوتی ہے اور یہی والی استعمال ہوتی ہیں، کوئی ہمیں علیحدہ سے نہیں جا رہی. اور انہوں نے اپنی بیماریوں کا انسیڈنس اور مورٹیلٹی کا جو مورٹیلٹی ہے، یعنی جو بچے خدا نخواستہ فوت ہو جاتے ہیں، اس کے ریٹ کو بہت کم کر لیا ہے. تو سب سے پہلے تو اس پہ ہمیں ویکسینیشن ہی کو بچوں کی امپروو کر کے ہم بہت زیادہ بہتری کی طرف جا سکتے ہیں. اور اس پر EPI کر رہا ہے، لیکن اس کو بھی ویکسینیشن ریٹ کو بھی امپروو کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اس میں ہمارے پاس اس سال انفارچونیٹلی، میں پاکستان کے ایک بہت بڑے ہاسپٹل میں ہوں، ہمارے پاس ڈپتھیریا کے کیسز بھی آئے ہیں. وہ یہی ہے کہ پیرنٹس اپنے بچوں کو ویکسین نہیں کروا رہے. اگر ہم ویکسینیشن کی اسٹریٹجی پہ عمل کریں تو ان تمام بیماریوں کا جن کا آپ نے ذکر کیا، ہم ان سے بچ سکتے ہیں. دوسری بات جہاں تک میل نیوٹریشن کی ہے تو وہ اوور آل ہمارے پاس میل نیوٹریشن کا انسیڈنس بھی بہت زیادہ ہے. اس کی وجہ سے بھی ہمارے بچوں کو ہر انفیکشن جلدی لگ جاتا ہے اور وہ بیمار ہو جاتے ہیں. اور اگر ان کا وزن کم ہو تو ملیریا، TB ان پر بہت برے طریقے سے اٹیک کرتی ہے، یا کہہ لیں کہ ان کی بہت ساری کمپلیکیشنز ہو جاتی ہیں اور بچوں کی اموات واقع ہو جاتی ہیں. تو اوور آل میرا خیال ہے کہ ہمیں ایک گروتھ ریٹ کو کم کرنے، ویکسینیشن پہ کام کرنے، اور اس بات پر یقین کرنے کی ضرورت ہے کہ دنیا کے تمام ممالک نے اپنے بچوں کی صحت کو اس ویکسینیشن انہی ویکسینز کے ذریعے بہتر کیا ہے اور وہ آگے گئی ہیں. اور جو 79 میں دنیا کے ممالک
उन बीमारियों से फ्री हो चुके थे जिनको हम अभी तक फेस कर रहे हैं. तो अगर हम इन सब चीज़ों पर इस स्ट्रेटजी के मुताबिक काम करें और तो हमारे हालात भी बहुत बेहतर हो सकते हैं. थैंक यू. ठीक है, मेरे साथ रहिए. अलामा साहब, अलामा साहब, डॉक्टर साहब और डॉक्टर साहिबा के दरमियान तो एक अलायंस है. ये लोग मेडिकल कम्युनिटी की ये वीकनेसेस जो है ना उसकी तरफ नहीं जाना चाहते, रियासत की तरफ. मुझे ये महसूस होता है कि पाकिस्तान की जो रियासत है 70 बरस से, उसका जो एम्फेसिस है वो अपर मिडिल क्लास के ऊपर, उनकी बीमारियों के ऊपर, अमीर लोगों की बीमारियों के ऊपर तो ज़्यादा है. अगर आप लाहौर शहर को देखें तो उसमें अरबों रुपए के, बिलियंस ऑफ रुपीस के आपको किडनी केयर सेंटर, कार्डियक सेंटर, लिवर सेंटर मिलेंगे. लेकिन जो प्रिवेंटिव मेडिसिन है, जो पर कैपिटा अगर आप देखें खर्चा बहुत कम है. डायरिया का कंट्रोल करने के लिए, इन्फेंट मोर्टेलिटी को कंट्रोल करने के लिए, वो जो वहां पर प्रायोरिटी नहीं है. मुझे महसूस होता है कि प्रिवेंटिव मेडिसिन पे प्रायोरिटी नहीं है आम आदमी के लिए, जबकि जो क्यूरेटिव मेडिसिन है, ठीक करने वाली जो मेडिसिन है, उस पे रियासत ज्यादा खर्चती है. ये बात आपको क्या लगता है? भाई आपने बिल्कुल सही कही है. जो प्रिवेंटिव आपकी स्टडी है ना उसमें बड़ी कमजोरी नजर आती है. और आमतौर पे जो आपने किडनी केयर सेंटर या हार्ट केयर सेंटर्स की बात की है, उसकी मैं समझता हूँ कि उसका भी जो टारगेट है ना वो आम नहीं है, बल्कि अपर मिडिल क्लास के लोग हैं जो ज़्यादा बिल पे कर सकते हैं, अपने इलाज मुआवजा के लिए ज़्यादा पैसों खर्च कर सकते हैं. तो इसलिए उन बीमारियों को एड्रेस किया जाता है. और दूसरी बात है, हमारे मुआशरे में एक आम तासुर भी है कि डायरिया, फ्लू या दीगर इस नोयत की बीमारियाँ, फीवर वगैरह जो है ना, उनके अंदर चूँकि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान की अंदर एक जिस्म में एक ऐसी इम्यूनिटी पैदा की होती है कि खुद ब खुद भी उसके खिलाफ रेजिस्ट करता है. तो अगर प्रिवेंटिव मेडिसिन ना भी इख्तियार किए जाए तो अल्लाह तबारक व तआला ने उसमें कैसा निज़ाम इंसान के अंदर इम्यूनिटी का रखा होता है जो उसको कोप करने की कोशिश करता है. तो उसके अंदर बहुत से लोग कामयाब भी हो जाते हैं. तो आम तौर पे लोग चूँकि उससे खुद लड़ने के काबिल होते हैं, तो आम मैसेज पब्लिक में ये जाता है कि इन बीमारियों के लिए जो है ना कोई खास लंबी चौड़ी हिकमत अमली इख्तियार करने की ज़रूरत नहीं है. दूसरी बात, हम ये भी समझते हैं कि हमारे मुआशरे में आम तौर पर अपनी औलाद का, या जो आपके न्यू बोर्न बेबीज़ वगैरह का, या जो छोटी उम्र के बच्चे हैं, उनके लिए जो है ना कॉन्शियसनेस जो है ना बहुत कम पाई जाती है. मैं ये बात समझता हूँ आम तौर पे हमारे जो वालिदैन हैं दौरे हादर के, वो आपकी इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के लिए बड़ा फाइट करते हैं, लेकिन जहाँ बच्चों के इलाज मुआवजे की बात आती है, वो थके हारे जब अपने घर के अंदर सोने के लिए, आराम करने के लिए आते हैं, तो उनको कई मरतबा कोड भी किया जाता है कि आपका बच्चा बीमार है, लेकिन उसको एड्रेस नहीं करते. ये बड़ी एक कलमिये की बात है कि उसको सही तरह जो है ना आपके बच्चे की, जिस तरह एजुकेशन एक अहमियत की हामिल है, जिस तरह उसकी न्यूट्रिशन अहमियत की हामिल है, उस तरह उसकी इलाज मुआवजा भी इंतहाई अहमियत का हामिल है. तो मैं ये बात समझता हूँ अपनी औलाद के बेसिक राइट्स में से ये भी शामिल है कि आप उनके इलाज मुआवजे के लिए तवज्जो दें, और शरीयत एतबार से भी इसकी बहुत अहमियत है, लेकिन आमतौर पर उसको नज़रअंदाज कर दिया जाता है. नतीजा हम देखते हैं हमारे मुआशरे में छोटी उम्र के बच्चे बहुत सी ऐसी बीमारियों के शिकार होते हैं जो लेटर ऑन जो है ना उनके लिए कोई ना कोई उनको हैंडीकेप कर देती हैं, या कई मरतबा बच्चे जो है ना उसके नतीजे में दुनिया से भी रुखसत हो जाते हैं. तो हमें समझना चाहिए इन चीज़ों को कि वालिदैन के लिए जहाँ एजुकेशन को मेंटेन करना, जहाँ पर उनके लिए एक अच्छे एक जो है ना स्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना ज़रूरी है इकोनॉमिक लेवल पे, वहाँ पर उनके इलाज मुआवजे के पर उनको तवज्जो देनी चाहिए. बिल्कुल सही है. मेरे साथ रहिए. लास्ट क्वेश्चन टू यू डॉक्टर साहब. डेंगू, गर्मी, मच्छर नौबदार हो गए हैं. पिछले साल बहुत डेंगू फैली है. आपने मच्छर को रोकना है, प्रिवेंशन करनी है, डेंगू के ट्रीटमेंट पे खर्चा नहीं करना. बाद में अस्पतालों में वार्ड दिखाते हैं कि लोग इतने बीमार. क्या कर रही है आपकी हुकूमत? डॉक्टर साहब, मैं इस पे आऊँगा, लेकिन मैं आई कांट रेजिस्ट टू कमेंट. ये जो अभी आप बात कर रहे थे ना, मैं आपसे 100% मुत्तफिक हूँ. मैं आपको ब्लेम नहीं कर रहा, मैं कह रहा हूं सोसाइटल ट्रेंड है गवर्नमेंट का. मैं आपको बताता हूँ जी, मैं एज ए पब्लिक स्टूडेंट ऑफ पब्लिक हेल्थ, पाकिस्तान ने में एक तो गवर्नमेंट्स ने हेल्थ पे खर्च बहुत कम किया है, और जो किया है वो एलिटिस्ट हेल्थ केयर सिस्टम के ऊपर किया. क्योर के ऊपर भी, और प्राइमरी हेल्थ केयर की कॉस्ट पे किया है. हमने प्राइमरी हेल्थ केयर में इन्वेस्ट नहीं किया, उसको स्ट्रॉन्ग नहीं किया. वहाँ पे प्रिवेंशन, प्रमोशन अलॉन्ग विद क्यूरेटिव हेल्थ केयर जो है ना, जब तक नहीं होगी हमारे हेल्थ इंडिकेटर्स इंप्रूव नहीं हो सकते. डेंगू की आपने बात की जी, डेंगू के ऊपर हमने इस दफ़ा बड़ा अर्ली तैयारी शुरू कर ली है. पिछले हफ्ते मैंने इसके ऊपर पहली मीटिंग की है. पिछले साल तो इस्लामाबाद में भी फैला है डेंगू. नहीं, इस्लामाबाद और रावलपिंडी, दी पोठोहार के पूरे इलाके में, यानी पाकिस्तान के सारे केसेस का निस्फ जो है वो इन 2 शहरों के अंदर था. खौफनाक हद तक था. तो उसमें हमने अभी से तैयारी शुरू कर ली है, और पिछले तजर्बे की रोशनी में हमने एक नेशनल एक्शन प्लान बनाया है ताकि स्टैंडर्डाइज तरीके से प्रिवेंटिव मेजर्स और कंट्रोल जो है ना डेंगू का, वो पूरे मुल्क में एक तरह हो सके. तमाम सूबों के साथ मिलकर एक नेशनल एक्शन प्लान बनाया है. स्टैंडर्डाइज तरीके से हम अब काम करेंगे, और मुझे ये, और अभी से काम शुरू कर दिया, हालांकि अभी कोई डेंगू नहीं है, लेकिन हमने उसकी मीटिंग्स शुरू कर दी हैं, उसके ऊपर जिम्मेदारियां बांट दी हैं, और तमाम सेक्टर्स को ऑन बोर्ड किया, इंक्लूडिंग आर्मी, इंक्लूडिंग हमारे जो एनवायरमेंटल मैनेजमेंट के जो लोग रिस्पॉन्सिबल हैं, लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है, वगैरह वगैरह.
مجھے اس دفعہ بڑی امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ وہی، کیونکہ پری ایمپٹیو اسٹرائک کریں گے ہم ڈینگی پہ تو انشاءاللہ دیر ول بی منیمم ڈیمیج. سر آنے دیں سیزن پھر آپ سے بات اس کے حوالے سے ہوتی ہے. ناظرین ابھی آپ نے ہماری ڈسکشن دیکھی پولیو کے حوالے سے اور ایک پریونٹیو ہیلتھ کے حوالے سے، ڈاکٹر ظفر مرزا صاحب کا، ڈاکٹر محسنہ ابراہیم کا، علامہ ابتسام الہی ظہیر صاحب کا بہت شکریہ. ناظرین فیصلہ آپ کا ہے. امید ہے کہ اس پروگرام کو، ڈسکشن کو آپ نے انفارمیٹیو سمجھا ہوگا. آج اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. بہت شکریہ.